नाज़रीन, ड्रामा सीरियल घाटा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दानिश कहता है, अरे अम्मा क्या बेवकूफ़ी करती हो, इस तरह तो खाला एकदम मर जाएंगी। इतनी बड़ी तादाद में गोलियां थोड़ी देनी है। नवाब बेगम कहती है, हम मारना ही तो चाहते हैं, मर जाए तो अच्छा है, वरना इसी तरह धड़का लगा रहेगा। दानिश कहता है, अरे अम्मा मारना तो मैं भी चाहता हूँ, दोनों माँ बेटियों को, मगर उस वक्त तक नहीं जब तक मैं सब कुछ अपने नाम नहीं करवा लेता। नवाब बेगम कहते, तू करवा लेना, किसने मना किया है तुझे। दानिश कहता, अम्मा तू समझती नहीं, अगर बुढ़िया पहले मर गई तो रानिया का डर खत्म हो जाएगा और वो फिर भूखी शेरनी की तरह हम पर वार कर सकती है। उसके पास तो खोने को कुछ नहीं बचेगा ना। अगर खुदा ना खास्ता वो पुलिस तक पहुंच गई तो हम सारी उम्र जेल में चक्की पीसेंगे, और नानी तुम भी नहीं बचोगी। क्यों अम्मा को नहीं समझाती। नानी को जब अपनी बारी जेल में जाने का ख्याल आता है, कमबख्त अच्छे अच्छे लफ्ज मुंह से निकाला कर, पता नहीं कौन सी घड़ी कबूलियत की होती है। मेरी तो जलन ही जान नहीं छोड़ती, ऊपर से रानिया की बद्दुआएं रात भर मुझे सोने नहीं देती। तुम माँ बेटों से तो इतना भी नहीं होता कि मुझे किसी अच्छे से डॉक्टर को चेक करवा दो। नवाब बेगम कहती, अम्मा तेरा वहम है, और वहम का इलाज तो लुकमान हकीम के पास भी नहीं था। अगर रानिया और उसकी माँ की दुआओं बद्दुआओं में इतना असर होता तो वो हमारी कैद में ना होती, बल्कि हम कब्रिस्तान में होते। नानी कहती, हाँ ये बात तो तेरी ठीक है, वरना दानियाल पहले क्यों मरता। जरूर इन्हीं माँ बेटियों ने कोई बड़ा गुनाह किया होगा। दूसरी तरफ दानिश का बाप कहता है, कुछ तो खुदा का खौफ करो, जिस थाली में खाती हो उसी में छेद करती हो। साइदा और दानियाल ने क्या कुछ नहीं किया था हमारे लिए। अभी भी वक्त है, संभल जाओ, खुदा से माफी मांगो, रानिया और साइदा को आजाद कर दो। दानिश की मां सर पकड़कर बैठ जाती है। इस शख्स की वजह से अम्मा मैंने सारी उम्र मुश्किल में काटी है, न कभी अच्छा खाया न कभी अच्छा पहना। अब अगर अल्लाह ने हमारे दिन बदले हैं तो इस शख्स को हमारी खुशियां बुरी लगती हैं। मैं तो कहती हूँ फालिज इसकी टांगों पर ना पड़ता, इसकी जुबान पर पड़ जाता। नवाब बेगम अपने शौहर की चेयर को पकड़कर कमरे में छोड़ आती है। मुझे तो लगता है इसे भी रानिया और साइदा की तरह लॉकअप में बंद रखना पड़ेगा। दानिश कहता है, अम्मा छोड़ो सब, ये बताओ तुम मेरे रिश्ते के लिए कब जा रही हो। नानी कहती है, हैं ये मैं क्या सुन रही हूँ, खबरदार अगर तुमने दूसरी शादी का सोचा भी तो एक तो तुमसे संभल नहीं रही, दूसरी का किला गाड़ने का सोच रहे हो। लोगों को क्या जवाब देंगे, सब बना बनाया खेल बिगड़ जाएगा। दानिश कहता है, नानी किसी को कैसे पता लगेगा, मैं उसे यहां थोड़ी रखूंगा, उसके लिए कहीं और घर लूंगा। तू क्या समझती है कि मैं सारी उम्र रानिया के साथ रहूंगा। बस मैंने कह दिया, अम्मा तुम तैयारी पकड़ो। नानी कहती है, ये बावला हो गया है, जब गिदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है। नवाब मैं तुझे अच्छा खासा समझदार समझती थी, तू भी इसकी बातों में आ गई। अगर कोई बहुत चालाक लड़की हुई तो वो हम दोनों को नौकरानी बनाकर रखेगी, और ये खुद तो मरेगा, हमें भी बुढ़ापे में जलील करवा के छोड़ेगा। शायद हमजा और निहाल को नहीं जानता कि वो इसके साथ क्या सलूक करेंगे। साहिदा और रानिया की जुबान खुलने की देर है, बर्बादी इस घर का मुकद्दर बन जाएगी, ये मैं तुम्हें पहले बता रही हूँ। नवाब बेगम कहती, अम्मा तो फिर तू ही कोई तरकीब निकाल, सांप भी मर जाए और लाठी भी न लूटे, मैं मजीद दुख बर्दाश्त नहीं कर सकती। पता नहीं मेरी बच्ची सना किस हाल में होगी। उस हमजा के बच्चे ने उसका जीना महाल किया हुआ है, उसको हर वक्त मजबूर करता रहता है कि हम सब रिश्तेदारों के सामने रानिया के पाक दामन होने की गवाही दें और उसे माफी मांगे। वो हमें बेवकूफ समझता है, क्या इज्जत रह जाएगी सब रिश्तेदारों में हमारी, लोग हमसे मिलना जुलना बंद कर देंगे, बड़ी मुश्किल से इज्जत बनी है हमारी। नानी कहती है, ये सना तुझ पर गई है, इसे भी तेरी तरह किसी की इज्जत का ख्याल नहीं है। नवाब बेगम कहती है, कहाँ की बात, कहाँ ले गई हो अम्मा, तू भी अब मेरी जवानी के किस्से मत लेकर बैठ जाना। जैसी भी थी मैंने घर बसाकर दिखाया, कंगाल रशीद के साथ, आज तक उसी खूंटे से बंदी खड़ी हूं। नवाब बेगम की मां कहती, हाँ ये तो ठीक है, बस वैसे ही तेरा ख्याल आ गया था। रानिया और उसकी मां कमरे से बाहर आती हैं। नवाब बेगम कहती है, तुम बाहर क्यों आई हो, कितनी बार तुम्हें मना किया है कि तुम अपने कमरे से बाहर नहीं निकलोगी। रानिया कहती है, अम्मी की तबीयत ठीक नहीं, दिल घबरा रहा था,
تھوڑا چہل قدمی کر لیں گی تو کچھ طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ نواب بیگم ایک بار پھر دونوں کو ایک کمرے میں بند کر دیتی ہے۔ تمہاری رہائی کی صرف ایک ہی صورت ہے، سب کچھ میرے اور میرے بیٹے کے نام کر دو اور پھر اس شہر کو چھوڑ کر چلی جاؤ۔ رانیہ کہتی ہے یہ تو آپ سب کا خواب ہی رہے گا، مگر ڈرے اس وقت سے جب لوگ تم سے نفرت کریں گے، اور نانی تمہیں معافی نہیں ملے گی۔ آگ میں چلو گی تم، پانی مانگو گی تو پانی بھی نہیں ملے گا۔ نانی ایک دم گھبرا کر باہر آ جاتی ہے۔ نانی دل ہی دل میں کہتی ہے یہ رانیہ کی بچی مجھے آگ میں جلا کر رہے گی۔ اب تو مجھے بھی لگتا ہے کہ کہیں سچ مچ آگ میں نہ جلوں میں، پتہ نہیں میری معافی بھی ہوگی کہ نہیں۔ ثنا حمزہ کو کہتی ہے تم اتنے پتھر دل کیوں ہو؟ آخر رانیہ میں ایسا کیا تھا جو تم اسے بھول نہیں پا رہے؟ تمہاری نظر میں بیوی کے رشتے کی کوئی اہمیت کیوں نہیں ہے؟ کیوں خود بھی جل رہے ہو، مجھے بھی جلا رہے ہو؟ تم مجھے معاف نہیں کر سکتے؟ میں تمہارے لیے جان دے سکتی ہوں۔ مجھ سے جو بھی ہوا صرف تمہاری محبت میں ہوا، میں تمہیں ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتی تھی۔ رانیہ دانش کے ساتھ خوش ہے، کیوں نہیں سمجھتے تم؟ اگر وہ دانش کے ساتھ خوش نہ ہوتی تو تمہیں ملتی نہ، مگر وہ تمہیں نہیں ملنا چاہتی۔ حمزہ کہتا ہے جھوٹ، سفید جھوٹ، مجھے جھوٹ سے نفرت ہے۔ وہ میری رانیہ ہے، اسے میں جانتا ہوں، تم سب نے مل کر اسے قید کر رکھا ہے۔ میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، تمہاری معافی صرف اسی صورت میں ہوگی کہ تم سب رانیہ سے اور سائدہ چچی سے سب کے سامنے معافی مانگو گے۔ ایک دن تم سب کو معصوم زندگی کو برباد کرنے کی سزا ضرور ملے گی۔ ثنا کہتی ہے مل تو رہی ہے سزا، اس سے زیادہ کسی عورت کی کیا سزا ہوگی جس کا شوہر اس کے سامنے کسی اور سے محبت کا اظہار کرتا ہے، اسے اپنانا چاہتا ہے۔ حمزہ کہتا ہے یہ راستہ تم نے خود چنا تھا اپنے لیے۔ ثنا کہتی ہے مگر گھر سے بھاگنے پر مجھے تم نے مجبور کیا تھا۔ بتاؤ میرا گھر کون سا ہے؟ یہاں تم میرا وجود برداشت نہیں کرتے اور وہاں پر دانش مجھے برداشت نہیں کرتا۔ حمزہ کہتا ہے میں نے تم سے شادی صرف تمہیں سزا دینے کے لیے کی ہے، تاکہ تمہیں بھی احساس ہو کہ کسی کی زندگی کیسے برباد کی جاتی ہے۔ حمزہ غصے سے چلا جاتا ہے۔ ثنا کہتی ہے میں کس عذاب میں پھنس گئی ہوں؟ میں تو سمجھ رہی تھی میں جیت گئی ہوں، مگر مجھے لگتا ہے کہ میں ہار گئی ہوں، اور رانیہ ہار کر بھی جیت گئی ہے۔ دوسری طرف دانش کی دوست کہتی ہے دانش کب تک مجھے انتظار کراؤ گے؟ اب مجھ سے تمہاری دوری برداشت نہیں ہوتی، میں تمہیں ہر وقت اپنے پاس دیکھنا چاہتی ہوں۔ جب تک تمہیں دیکھ نہ لوں مجھے سکون نہیں ملتا۔ پتہ نہیں میری زندگی میں وہ حسین دن کب آئے گا جب میں اور تم ایک ہوں گے۔ دانش کہتا ہے بس تھوڑا سا انتظار اور کر لو، وہ دن آنے ہی والا ہے۔ ڈرامہ گھاٹا میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔